अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि सिलसिला चल रहा है हजरत इमाम हुसैन का, आप मक्का मुअज़्ज़मा में पहुंचे किस्त नंबर 6 में, वहां पर आपको खतूत भेजे गए। अब आगे चलते हैं इमाम हुसैन का सपूत। बहरकैफ उन लोगों ने ये खत अबैदुल्लाह बिन सलह हमदर्दी और अब्दुल्ला बिन मस्मा बकरी को देकर इमाम अली मुकाम की खिदमत में भेज दिया। इमाम अली मुकाम ने खत पढ़ा और कासिदों को हाँ या ना किसी भी सूरत में कोई जवाब ना दिया और ना ही उस खत को जवाब दिया। यहाँ तक कि कासिदों की वापसी में कुछ काफी देर हो गई। जब ये लोग नाकाम वापस गए तो कूफा के सरदारों ने बशीर बिन मशहर सईदारी और अब्दुर्रहमान बिन अबैद अर्जी को भेजा कि वो इमाम आली मुकाम को साथ लेकर आए। उन लोगों के पास कूफे के सरदारों के 50 खत थे। नूरुल आइम्मा ख़वारज़मी में रवायत आई है कि अहले कूफा ने 120 खतूत इमाम अली मुकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत में भेजे, मगर आपने उनमें से किसी खत का भी जवाब ना दिया। खतूत पर खतूत। बाद अहले कूफा ने हानी बिन सभी और सईद बिन अब्दुल्ला खशअमी को बहुत ज्यादा खतूत देकर भेजा और उन लोगों के जाने के बाद शीश बिन रबी, उर्वा बिन कैस, अमर बिन अल हजाज और कूफा के जमी अरबाब इक़्तिदार और इख्तियार ने बालितफाक एक खत लिखा और सईद बिन अब्दुल्ला सक़फ़ी के हाथ मक्का मुअज़्ज़मा की तरफ भेजा। ये लोग यके बाद दीगरे आस्थान अक़दस वलायत पनाह पर हाजिर हुए और इमाम आली मुकाम की खिदमत में अरीज़े पेश किए। तमाम खतूत का इमाम हुसैन का खत। कूफियों का सिलसिला खत किताबत हाथ से बढ़ गया तो इमाम आली मुकाम सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उन्हें गिरामी नामा तहरीर फरमाया। हमें तुम्हारी मोहब्बत मुअद्दत भरे खतूत मिले और तुम्हारी इश्तियाक़ मुलाकात और शिद्दत इंतजार पर इतला हुई। हम तुम्हारा मकसद पूरा करने के सिलसिले में ताख़ीर और तसाहुल को मुनासिब नहीं समझते, इसलिए अभी अपने चचा आज़ाद भाई मुस्लिम बिन अकील को तुम्हारे पास भेज रहे हैं ताकि वहाँ की सूरत हाल और तुम्हारी बातों की तस्दीक हो सके। अगर तुम लोग अपनी साबिक़ा बातों पर कायम हो तो उनकी बैत करो। वो जिस वक़्त तुम हमें तुम्हारी बैत की इतला देंगे, हम उसी वक़्त तुम्हारी तरफ मुतवज्जा हो जाएंगे। तुम्हें चाहिए कि मुस्लिम के साथ मोहब्बत और ताउन के साथ पेश आओ और उनकी तरफ से मुँह ना फेरो। इसलिए कि किताबुल्लाह पर अमल करने वाला आलिम और आदिल इमाम फासिक और जालिम हाकिम के बराबर नहीं होता। इमाम हुसैन और इब्ने अब्बास की गुफ्तगू। रवायत आई है कि हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा ने हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मुलाकात की तो अस्माए गुफ्तगू में अहले कूफा का तज़किरा छिड़ गया। इमाम अली मुकाम ने फरमाया, ए इब्ने अब्बास, आप जानते हैं कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी का बेटा हूँ। हज़रत इब्ने अब्बास ने कहा, अल्लाहुम्मा नअम, हाँ आपने सच फरमाया है। मैं अरसा आलम में सिवाय आपके और आपके भाई इमाम हसन के किसी शख्स को नहीं जानता जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी का बेटा हो, जबकि उस वक़्त तमाम रोए ज़मीन पर सिवाय आपके पैगम्बर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई नवासा मौजूद नहीं और आपकी नुसरत और मुआवनत तमाम उम्मत पर फर्ज है। इमाम अली मुकाम ने फरमाया, ए इब्ने अब्बास, आप उन लोगों के हक में क्या कहते हैं जिन्होंने मुझे मेरे घर और वलादत कदा से बाहर निकाल दिया और मुझे मेरे नाना जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पड़ोस से दूर कर दिया। मुझे कत्ल कर देना चाहते हैं, यहाँ तक कि वो मुझे किसी जगह भी करार नहीं लेने देते। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा ने आयत करीमा युखादिऊन अल्लाह व हुवा खादिउहुम आखिर तक तिलावत फरमा कर कहा, या इब्ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप ग्रोहे अबरार व अखयार में से हैं और मैं गवाही देता हूँ कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि उस खुदा की कसम जिसके कब्ज़ा कुदरत में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है, मेरी औलाद को ऐसे लोगों के दरमियान शहीद कर दिया जाएगा जो इमदाद व तामुन का वादा करेंगे मगर मदद नहीं करेंगे, और अल्लाह तबारक व तआला उनके दिलों और जुबानों के दरमियान इख्तिलाफ डाल देगा। ए हुसैन, वो लोग आपसे मुंह मोड़ जाएंगे, उस वक्त इलाका में ना तो कोई कुछ हज हासिल होगा और ना ही उन लोगों से कुछ मिलेगा। इमाम अली मुकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया,
یا اللہ تو اس پر گواہ ہو جا۔ ابن عباس نے عرض کی میری جان آپ پر قربان، آپ کی باتوں سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ آپ مجھے اپنی شہادت کی خبر خود ہی دے رہے ہیں اور مجھے اپنے واقعات سے آگاہ کرتے ہوئے مجھ سے نصرت و معاونت کے طلبگار ہیں۔ خدا کی قسم میں چاہتا ہوں کہ آپ کے سامنے تلوار چلاتے چلاتے میرے دونوں ہاتھ گر جائیں، مگر اس کے باوجود بھی آپ کے حقوق کا حق ادا نہیں کر سکوں گا۔ میں اس وقت مدینہ منورہ کو جا رہا ہوں، آپ بھی میرے ساتھ تشریف لائیں اور اپنے بزرگوار نانا جان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ اقدس کے پاس رہیں۔ امام علی مقام سیدنا امام حسین علیہ السلام نے فرمایا مجھے دشمن کب قرار لینے دیتے ہیں، میں اگر وہاں رہ سکتا تو ہرگز وہاں سے نہ آتا اور اس نزاحت گاہ وصال سے مصیبتوں کی طرف رخ کر کے جدائی کے صدمات نہ جھیلتا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے عرض کی اے حسین علیہ السلام، اگر آپ میرے التماس پر مدینہ منورہ جانے پر آمادہ نہیں تو خدا کے لیے کوفیوں کے خطوط کے فریب میں نہ آئیں اور ان کے جھوٹے وعدوں پر حرم محترم کو چھوڑ کر نہ جائیں۔ امام علی مقام سیدنا امام حسین علیہ السلام نے اپنے پروگرام کے مطابق حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالی عنہ کو کوفہ کی طرف روانہ فرما دیا اور حضرت ابن عباس کے مشورہ پر کچھ توجہ نہ دی، کیونکہ قائد قضا آپ کی انان طبع کو مع اہل بیت کے شہادت کے حصول کی طرف کھینچ رہا تھا۔ یزید کی اصلی اور فروعی دشمنی۔ اکثر یہ سوالات آتے ہیں کہ یزید کی امام حسین کے ساتھ دشمنی کیا تھی۔ اب اس کا مصنف جواب دے رہے ہیں کہ یزید کی اصلی اور فروعی دشمنی کیا ہے۔ راوی نے کہا ہے کہ مکہ معظمہ کا گورنر بھاگ کر مدینہ منورہ چلا گیا اور وہاں سے اس نے شام کی طرف خط لکھا کہ سیدنا امام حسین علیہ السلام کی مکہ معظمہ میں تشریف آوری ہو چکی ہے اور لوگوں نے ان کی طرف رجوع کر لیا ہے۔ اس شکی کی اصلی اور فروعی دشمنی حرکت میں آ گئی اور اس نے اپنی تمام ہمت و قوت امام حسین علیہ السلام کو روکنے کے لیے صرف کر دی اور اہل رائے لوگوں سے اس باب میں مشورہ کیا۔ کنز الغرائب میں آتا ہے کہ یزید کو سیدنا امام حسین علیہ السلام کے ساتھ اصلی اور فرعی دو قسم کی عداوت کی، در حقیقت فرع اصل کے تابع ہوتی ہے اور صورتیں معنوں کے تابع ہوتی ہیں، اور یہ ارواح کے انکار کی وجہ سے ہے جو اشباح و اجسام کے درمیان ظاہر ہوئی۔ اس میں پوشیدہ مفہوم کا خلاصہ یہ ہے کہ انبیاء و اولیاء کرام، مومنین و اطاعت گزار اور صالحین نظام کے روا درجات کے فرق کے ساتھ حق تعالیٰ کے لطف و رحمت کی مظاہر ہوتی ہے، جبکہ کافروں، فاجروں، مشرکوں، منافقوں اور فاسقوں کی ارواح مقامات کے فرق سے حق تعالیٰ کے قہر و غضب کی مظاہر ہیں، اور ہر طائفہ اپنی اصل کی طرف متوجہ ہے، یعنی ہر چیز اپنی اصل کی طرف رجوع کرتی ہے۔ پس وہ ارواح جو لطف و رافت کی مظہر ہیں اور آپس میں تناسب معنوی رکھتی ہیں، انبیاء، اولیاء اور مومنوں کی ارواح کی مانند ہیں۔ چنانچہ میثاق کے دن قربت مناسبت کی مقدار پر جو موافقت ان کے درمیان متعارف ہوئی تھی، وہ اس دنیا میں ان کے جسام کے درمیان ایک دوسرے کے ساتھ الفت و انس اور تالیف و استنیاس میں ظاہر ہوتی ہے، اور وہ ارواح جو قہر کا مظہر ہیں اور قربت میثاقی رکھتی ہیں، ان کے جسام تعارف ارواح کی مقدار آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مالوف و مانوس ہیں۔ پس جو اس نے پہچانتا ہے الفت کرتا ہے، چونکہ انبیاء کرام، مومنین اور ان کے پیروکاروں کی ارواح اور کفار اہل بدعت کی ارواح کے درمیان الفت کی پہچان نہیں، وہ آپس میں قربت و مناسبت نہیں رکھتی ہیں، چنانچہ انہوں نے میثاق کے دن لازماً ایک دوسرے کو نہیں پہچانا تھا، اور وہی انکار آج ان کے درمیان اختلاف کی صورت میں ظاہر ہوتا ہے، کیونکہ وہ ایک دوسرے کی ضد ہیں۔ جس طرح اور جس نے اس سے انکار کیا وہ اختلاف کرتا ہے۔ اس اختلاف کا باعث وہی ہے جو کچھ طائفہ کے ایک دوسرے کے ساتھ مسلم پوشیدہ تھا، اپنے ظہور کو پہنچا، جیسا کہ ارشاد ہے۔